वेलकम बैक। अभी हम बात कर रहे हैं और जिक्र हो रहा है कैंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शंस का। कैंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शंस में जब भी बात होती है या बल्दियाती इंतखाबात की जब बात होती है तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का बहुत ज्यादा नाम आता है। कराची में अगर कहा जाए कि एक वक्त में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने बल्दियाती इंतखाबात में काफी बड़ा काम किया और कराची की तामीर और तरक्की के हवाले से काफी ज्यादा इनके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो नजर आते हैं। इसी हवाले से हमारे बात साथ ज्वाइन कर रहे हैं ज़ीशान साहब, जिनका ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से है। इनसे से बात करेंगे कि कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में इनकी तैयारी कैसी है। ज़ीशान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे आप? ठीक हैं ज़ीशान साहब? जबरदस्त। जरा पहले तो ये फरमा दें कि आप लोग की तैयारी कैसी है सर कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात के हवाले से? अल्हम्दुलिल्लाह शाफी। और पहले तो सबसे फर्स्ट तमाम जो सामीन मुझे सुन रहे हैं उन सबको अस्सलाम वालेकुम जी। और इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कराची कैंटोनमेंट में 42 सीट्स हैं और इनके पाकिस्तान तकरीबन कराची के अंदर 31 सीटों पर जो है कॉन्टेस्ट कर रही है। यहाँ पर अपने कैंडिडेट उन्होंने खड़े किए हैं 31 सीटों पर और उसके अलावा 11 सीट जो है उसके ऊपर हम जो है दीगर लोगों की हिमायत कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा पार्टिसिपेशन हो रही है और अच्छी एक फीडबैक नजर आ रही है मेन को। जैसे गुज़श्ता 27 सीटें हमने ली थी गुज़श्ता इलेक्शन में कैंटोनमेंट बोर्ड की, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस दफा भी अल्लाह चाहा तो हमारे पहले भी दो वाइस चेयरमैन थे कराची से, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इस दफा 5 के 5 हमारे वाइस चेयरमैन हो। अच्छा ज़ीशान साहब, जरा ये तो फरमा दें कि इस बार पीपल्स पार्टी भी काफी ज्यादा पुरअज़म नजर आती है। डू यू थिंक कि पीपल्स पार्टी से आप लोग का इस बार मुकाबला सख्त होने जा रहा है? नहीं, मेरे ख्याल में मैं तो गिनता भी नहीं पीपल्स पार्टी को, क्योंकि जो इस शहर के साथ पीपल्स पार्टी ने किया है तो मुझे नहीं लगता कि कराची की अवाम जो है इनको जो है जिस तरह पहले मुस्तरद करती रही आज भी मुस्तरद करेगी इंशाअल्लाह ताला। और मैं तो शुक्रगुजार हूँ रब्बुल कायनात का कि कैंटोनमेंट बोर्ड में पीपल्स पार्टी के हवाले से इनका साया जो है कैंटोनमेंट बोर्ड पे नहीं पड़ा है, वरना तो डिस्ट्रिक्ट जो 33 डिस्ट्रिक्ट है, अगर ये पीपल्स पार्टी का साया इनसे हट जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तरक्की की तरफ गामजन हो जाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये कैंटोनमेंट, मैं ये समझता हूँ कैंटोनमेंट की जो इलेक्शन है इनका जो निजाम है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर है, जिससे लोगों की खिदमत भी हो सकती है। मुझे एक मिनट अशफाक साहब से जरा इसके ऊपर एक आर्गुमेंट लेने दें, फिर मैं आपकी तरफ आता हूं। अशफाक साहब, ये तो जिस तरीके से ज़ीशान साहब फरमा रहे हैं तो राइट ऑफ कर रहे हैं पीपल्स पार्टी को, तो लगता है कि शायद पीपल्स पार्टी की एग्जिस्टेंस नहीं है। क्या ज़ीशान साहब की बात आपको वजन है? बात यह है कि ज़ीशान साहब जो है मेरे ख्याल से टीवी नहीं देखते, और जहाँ तक सवाल है आपका ये कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन के हवाले से, इनका मेरे ख्याल से लास्ट 2015 में तो इनके पास कैंडिडेट भी नहीं था मेरे वार्ड में भी, और इन्होंने किसी एक आज़ाद उम्मीदवार डाइस से उनकी हिमायत की थी। और इस 2021 वाले इलेक्शन में भी जो है इन्होंने अभी खुद भी बताया कि हमने बहुत से जो है उम्मीदवार की हिमायत भी की है। और जहाँ तक सवाल है पीपल्स पार्टी ने पूरे कराची कैंटोनमेंट बोर्ड में तमाम अपने हल्के में तमाम उसमें वार्ड में हमारे कैंडिडेट मौजूद हैं। और जहाँ तक इन्होंने कहा कि जी पीपल्स पार्टी को नहीं गिनते हैं, बल्दियात के इलेक्शन भी जो रमज़ान के महीने में इसी साल में हुए थे तो वो सीडी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने विन की थी। मेरे ख्याल से शायद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान है वो शायद 6ठे नंबर पे थी। और जहाँ तक सवाल है आपका ये कि कराची की कि यहाँ का साया तो अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी का और आवाम में खिदमत का बहुत अच्छा है, और वो अज़म है, भुट्टोइज़्म है, और उस पर काम हो रहा है। अच्छा, आगे भी बिल्कुल आपका पॉइंट ऑफ व्यू। ज़ीशान साहब, जरा ये भी जरा फरमा दें कि इस वक्त वोटर लिस्टों के हवाले से काफी ज्यादा बात हो रही है, कुछ प्री पोल रिगिंग के भी इशारे आ रहे हैं, किसी तरीके से असरअंदाज होने की भी कोशिश की जा रही है। क्या ये इसमें कोई सदाकत है या महज ये अफसाना है अभी तक? जी बिल्कुल, हमने कुछ बुकें चेक की हैं जिसमें जो लियारी के पहले तो इनका जवाब भी देना चाहूंगा, लेकिन जो आपका सवाल है वो पहले मैं दे देता हूँ। ये जो कुछ वोटर्स ऐसे भी हैं जो रेंशो लाइन, लियारी और दीगर जगहों से, जैसे हमारे कैंटोनमेंट क्लिफ्टन का वहां पर इंदराज करवाए गए हैं 200, 300, और वार्ड में इस तरह भी जो है रेटिंग की हिसाब से जो है उन्होंने काम किया है इसके साथ, तो वो उसके ऊपर हम कर रहे हैं। हमने इलेक्शन कमीशन को भी उसको तहरीरी तौर पर जवाब जमा करवाए वहां पर, और उनसे सवाल भी उठाए कि किस तरह इनको जो है इंदराज करवाया गया। लेकिन ज़ीशान साहब क्या वजह है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट
کا تو وفاق میں بھی بڑا ایک زبردست کردار ہے, ایک حصہ ہے, آپ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی اشتراک رکھتے ہیں, لیکن جب کراچی کی بات آتی ہے تو یہاں پہ نہ کراچی کی گنتی میں صحیح نمبرز آ پاتے ہیں, بلکہ کنٹونمنٹ بورڈ کے جو حلقے ہیں ان میں بھی گنتی کے جو نمبرز ہیں, جو فگرز ہیں, وہ بھی کافی زیادہ مایوس کن ہیں, اس میں بھی کافی زیادہ شکایت آ رہی ہیں. سر آپ لوگ کے ہوتے ہوئے کس طریقے سے ممکن ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلے تو جو ڈی لمیٹیشن ہونی تھی, ڈی لمیٹیشن وغیرہ ہونی تھی, اس تناظر میں تو میرے خیال میں ویسٹ پارٹی اس میں ناکام رہی ہے, اور ہم تو اس کے اوپر براہ راست ہم نے جو ہے نا سینسس کے حوالے سے بھی اور دیگر جگہوں سے دیگر حوالے سے بھی ہم نے احتجاج اس کے ریکارڈ کروایا, چاہے وہ ہم کولیشن گورنمنٹ میں کیوں نہ ہو پی ٹی آئی کے, لیکن ان کو ہم نے براہ راست اس کے اوپر جو ہے احتجاج ریکارڈ کرائے کہ کراچی کی عوام کو جس طرح نہیں گنا گیا, 3.5 کروڑ کی آبادی ہے. اب یہاں سے کنٹونمنٹ کے اٹھا کے دیکھنے تو ابھی جو پوزیشن ہے وہ ہے تقریباً 4,42,365 ووٹر ٹوٹل, ٹھیک ہے نا. اس ووٹرز کے کو جو 4,42,365 ووٹرز کو کس طرح فیسیلیٹ کر رہے ہیں, کون سے ووٹ وہاں آگے پیچھے ہو گئے, ایک تو نادرا کی طرف سے بھی بہت سارے شناختی کارڈ جو پرماننٹ ایڈریس پہ چلے گئے جو یہاں پر موجود نہیں تھے وہ آگے پیچھے ہو گئے وہ بھی. لیکن یہ آپ کا سوال بالکل درست ہے کہ نہیں ہے, اس کے اندر پولیشن گورنمنٹ کو ہوتے ہوئے جہاں تک ہم نے احتجاج ریکارڈ کروانا تھا ہم نے کروایا ہے, اور الحمدللہ اس کے اندر کامیاب بھی ہوئے ہیں. 2023 کے اندر جو سینسس انشاءاللہ دوبارہ کروانے بھی جا رہے ہیں, اس کے لیے ایک خطیر رقم جو ہے مختص بھی کروا دی گئی ہے, اور یہ ایم کیو ایم کا یہ خاصہ ہے الحمدللہ کہ ایم کیو ایم کے ایم این ایز اور پارٹی رہنماؤں کو یہ خاصہ ہے کہ یہ آج تک الحمدللہ ہو چکا ہے. لیکن پیس پارٹی کی طرف سے آج تک اس چیز کو نظر نہیں آیا, یہ ہمیں نظر نہیں آیا کہ پیس پارٹی نے اس طرح کیا. جہاں NA 249 کی بات کر رہے ہیں تو NA 249 میں جس طرح ریگنگ کی گئی پیس پارٹی کی جانب سے, اور جس طرح وہاں پر جو ہے ترقیاتی کام کروائے گئے الیکشن کے حوالے سے, اور اس کا بھی ہم نے باقاعدہ الیکشن کمیشن کو لکھا تھا کہ عوام کو لالچ دیا گیا پیسوں کا. لیکن ذیشان صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں, جو فرما رہے ہیں کہ پری پول ریگنگ کی جاتی ہے, عوام کو للچایا جاتا ہے, یہ تو ہر وقت ہوتا ہے, یہ کوئی پاکستان کی سیاست میں نئی بات تو نہیں ہے. آج بھی کنٹونمنٹ بورڈ انتخابات میں کینڈیڈیٹس گلی گلی جا کے اپنے خود کے خرچے سے, اپنی خود کی ذاتی جیب سے نہ صرف گلیوں کی محلوں کی صفائی کراتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جی بالکل, یہ تو دیکھیں میں تو اسی بات کا تو رونا ہے. ہم جو بات کرتے ہیں اگر کراچی کے یونیورسٹیوں کی بات کریں, میڈ کی بات کریں, ڈسٹرکٹ کی بات کریں, کراچی حیدرآباد کی, تو اس کو فنڈ کس نے دینا ہے؟ پیپلز پارٹی نے دینا ہے. اس کو پانی کس نے دینا ہے؟ پیپلز پارٹی نے دینا ہے. سیوریج کا نظام کس نے کرنا ہے؟ وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کرنا ہے. KDA کا نظام سارا پیپلز پارٹی کے پاس ہے. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا سارا نظام ان کے پاس, ماسٹر پلان ان کے پاس ہے. یہ کر کیا رہے ہیں؟ 13 سال سے تو گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں, یہاں پر کیا رہا ہے معذرت کے ساتھ. اس کو اگر آپ ڈیفینس کے لیفٹنٹ کو لیں, جب سے یہ تعمیر ہوا آج تک پانی تو دے نہیں سکے اس کو پیپلز پارٹی. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا. مجھے آپ کی طرف واپس لوٹتا ہوں. حسنہ, اس وقت جو کنٹونمنٹ بورڈ انتخابات کا جو محور اور مرکز ہے نا وہ پانی نظر آتا ہے. انفارچونیٹ ہے کہ 70 سال سے زائد کا عرصہ گزر گیا, لیکن آج بھی ہم اس طرح کے میٹرز کے اوپر بحث کرتے ہیں اور الیکشنز لڑے جا رہے ہیں. عوام مایوس نہیں ہوگی اس طرح کی سچویشن کو دیکھتے ہوئے؟ جی ایکچولی میں اس پہ یہ کہوں گی کہ ڈیموکریسی پہ لوگ زیادہ بلیو کرتے ہیں, کسی پارٹی کو فیور میں نہیں کروں گی, لیکن بات یہ ہے کہ سرکار اور فیملی جو ہے وہ ایک ہی طرح ہوتی ہے. اس میں اگر ایک ہی آدمی لیڈر بن جائے اور وہ اتھارٹی نہ دے باقیوں کو, گھر والوں کو ساتھ لے کے نہ چلے, جیسے گھر کا کوئی بڑا ہوتا ہے, تو اسی طرح اگر نہیں چلے تو پھر یہی ہوتا ہے جیسے چھوٹے چھوٹے ادارے ہیں, اگر وہ اپنا کام نہ کریں تو پھر بلیم آ جاتا ہے. جو بھی پارٹی ایکٹیو ہو یا جو پارٹی زیادہ اسٹرانگ ہو اس کے اوپر بلیم آ جاتے ہیں. ایکچولی ہم سب کو سوچنا چاہیے, ہمارے محلے سے لے کے ہر جگہ تک سب کو سوچنا چاہیے کہ اپنے اپنے ایریاز میں کام کریں, مطلب برائبنگ کم کریں, جو کام کرنے کے ہیں وہ کریں تاکہ کسی بھی پارٹی والوں کو بلیم نہ ہو. ٹیکنیکلی یہ ہے کہ آپ چاہتی ہیں کہ کینڈیڈیٹس الیکشن سے جو پہلے جتنے ایکٹیو نظر آتے ہیں الیکشن کے بعد بھی اسی طریقے سے ایکٹیو نظر آئیں. جی, ان کو خالی کینڈیڈیٹ نہیں ہوتا, پورا ایک فیملی جیسے میں کہہ رہی ہوں نا, ڈپارٹمنٹس ہیں ڈفرینٹ, وہ بھی اپنے کام کریں. ان کو بھی کہا جائے کہ جی وہ کام کریں, تو ان کینڈیڈیٹ کی بھی ہیلپ وہی ہوگی نا. ہم ان سے کہیں گے, یہ آگے کہیں گے, تو آگے والے ان کی نہیں سنیں گے, تو پھر ہمارے کام سارے رک جائیں گے. یہاں پہ ایک سوال آ جاتا ہے نجیب صاحب, جس طریقے سے حسنہ فرما رہی ہے کہ تو فیملی ہے, لیکن کیا یہ جو الیکٹڈ نمائندے ہیں ان کی نومینیٹڈ نمائندوں کے آگے کوئی سے ہے؟ بالکل سے ہے. میں اکثر لوگوں سے سنتا ہوں کہ کنٹونمنٹ بورڈ کے بارے میں اکثر لوگ یہ کہتے ہیں, جواب دیجئے, کیونکہ اگر آپ الیکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر یہ سوال کا جواب آپ کو مشکل میں ڈالے. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ کنٹونمنٹ بورڈ میں الیکٹڈ نمائندوں کی نہیں سنی جاتی, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل غلط ہے.
ایسی بات بالکل نہیں ہے. الیکٹڈ نمائندوں کی بہت ذمہ داری ہے اور بہت سنی جاتی ہے. میں 1987 میں پہلی دفعہ الیکٹ ہوا, آزاد الیکٹ ہوا, کسی پارٹی کی کوئی سپورٹ نہیں تھی, میں نے ڈیولپمنٹ کے کام کرائے, میں گھر بیٹھ کے الیکشن 92 کا جیتا ہوں, 98 کا جیتا ہوں. تو یہ کام کرنے کو کسی نے منع نہیں کیا. اگر آپ آنےسٹ ہیں, آپ آنےسٹی سے کام کرتے ہیں, تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کاؤنسلرز کے اوپر وہ کس طرح بورڈ چلائے. میں یہ سمجھتا ہوں 2015 کے بعد جو کینٹونمنٹ بورڈ کلفٹن میں جو ٹیم آئی, الیکٹڈ ٹیم, وہ ڈیلیور نہیں کر سکی, اس کو ڈیلیور کرنا چاہیے تھا. یہ ساری ذمہ داری ان کی ہے. اور نامینیٹڈ ممبر کبھی یہ نہیں کہتے کہ آپ کام نہیں کریں. نامینیٹڈ ممبر نے کبھی آپ کو نہیں روکیں گے کہ جی آپ ڈیولپمنٹ نہیں کرائیں, آپ فنڈز کو صحیح طرح یوٹیلائز نہیں کریں, آپ اپنے بجٹ کو صحیح طرح یوٹیلائز نہ کریں, آپ ٹرانسپیرنسی نہیں رکھیں. یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے الیکٹڈ لوگوں کے اوپر. میں یہ کلیم کرتا ہوں. ریحان صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ جو الیکٹڈ نمائندے اتنے زیادہ اسٹرانگ ہے کہ نامینیٹڈ نمائندوں کے آگے ٹھہرے ہیں, بلکہ جو کنٹرول بورڈ کی جو مشینری ہے اس کے سامنے کچھ اس طریقے کی کرنے کا سوچے بھی؟ میں جیسے میں نے بتایا, میں پہلے سے کافی ایکٹیو ہوں. میں نے 2017 میں اپنا پورا علاقہ بنوایا تھا سی بی سی سے, اپلیکیشنز دی, لوگوں سائن کرایا, ان اپلیکیشنز کو فالو اپ کیا, سی او کے پاس گیا, آگے جو بھی آفیسرز ہیں ان سب سے ملتا رہا. مطلب روڈز بنوائے, سیوریج لائنیں ڈلوائیں, ڈسٹ بن لگوائے, نئے پولز لگوائے جو کسی علاقے میں نہیں لگے. اچھا, یہ سب کام ہوتا اس وقت کیا جب میں منتخب نہیں تھا. اچھا, الیکٹڈ نمائندوں کی کب نہیں چلتی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آزاد کی بھرپور چلتی ہے, کیونکہ آزاد کسی کا ماتحت نہیں ہوتا, آزاد کسی کی پالیسی پہ نہیں چل رہا ہوتا. لیکن اگر آپ یہی, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ کنٹونمنٹ کے الیکشن آزاد ہونے چاہیے. جب وہ پارٹی اس پہ جاتا ہے تو پارٹیاں اوپر ڈیل کر لیتی ہیں, اور جب وہ ڈیل کر لیتی ہے تو ہر پارٹی کی ایک پالیسی ہوتی ہے. یا ڈیل نہ بھی کرے تو پارٹی بعض دفعہ بولتی ہے کہ بس آپ پرو چلنا ہے, اینٹی نہیں چلنا, آپ نے مفاہمت کر لیتی ہے, کمپرومائز کر لیتی, سخت بات نہیں کر رہی, آپ نے ان کے خلاف نہیں جانا. تو وہ پارٹیوں کے اپنے مفادات ہوتے ہیں جس پہ آزاد کے کوئی مفاد نہیں ہوتا. آزاد آتا ہے کیونکہ اس کے پاس اپنی صرف پرسنل کریڈیبلٹی ہو, اس کے پاس پارٹی کا بیگیج نہیں ہے. کیونکہ اگر وہ گندا بھی ہوگا, پارٹی والا گندا بھی ہو جاتا ہے تو وہ پارٹی سمیٹ لیتی ہے, پارٹی کے نام پہ وہ دوبارہ آ جاتا ہے. لیکن آزاد اگر ایک دفعہ گریا ہے اور کام نہ کرے تو دوبارہ نہیں آ سکتا. تو آزاد کو کام کرنا ہی پڑتا ہے. اچھا ذیشان صاحب, آپ نے سن تو لیا ہوگا کہ کیا بات ہوئی کہ پہلے تو مجھے یہ بتا دیں کہ اگر میں کلفٹن کینٹ کی بات کر لیں تو تقریباً 6.5 سے 7 ارب روپے کا بجٹ ہے, بلکہ اور کمپیئر کر لیں ملیر کینٹ کے تو اس کا بجٹ کافی زیادہ کم ہے. کمپیریزن میں دونوں کے بجٹ سے بہت بڑا زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن جب تعمیرات کی بات ہوتی ہے, جب پرفارمنس کی بات ہوتی ہے, ڈیلیورنس کی بات ہوتی ہے, تو ایک میسو ڈفرنس نظر آتا ہے. اور جس طریقے سے جس رحمان صاحب فرما رہے ہیں کہ پارٹی کا ایک بیگیج بھی اور کہیں نہ کہیں کمپرومائزنگ سچویشن بھی ہے, کچھ لوگوں کو خوش بھی کرنا پڑتا ہے, کہ اس بات میں کچھ سچائی ہے؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا, کیونکہ کنٹونمنٹ الیکشن بالکل ریاض صاحب اپنی دانش میں صحیح کہہ رہے ہوں گے, لیکن میں اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرتا. دیکھیں, کنٹونمنٹ الیکشن جو بھی ہے, ایک تو وائس آپ نکالتے ہیں, وائس چیئرمین یہاں پہ جیتتا ہے آپ کا, اور پھر سی او صاحب سی او ہوتے ہیں. میرا خیال ہے براہ راست یہاں پہ کونسلر اور وائس چیئرمین کا براہ راست فنڈ نہیں ہے. یہ شاید اس کی ٹائپ کریں گے اس بات کی, جو براہ راست نہیں, یہ اپنی اسکیمیں لے کے جاتے ہیں, وہاں پر اپروو کرواتے ہیں, پھر اس کی جو ہے نا باقاعدہ ٹیمیں آتی ہیں, اس کے سروے کیا جاتا ہے, پھر اس کو جو ہے امپلیمنٹ کروایا جاتا ہے. یہ چیز تو بالکل میں اس بات سے ایگری کروں گا کہ کام ہوتا ہے کنٹونمنٹ بورڈ میں. میں نے اسی طرح اسی حوالے سے پہلے بھی یہ کہا تھا آپ کو کہ جس طرح کراچی کی جو یو سی تھی اس سے کنٹونمنٹ جو ہے نا الحمدللہ بہت بہتر کام کرتی ہیں. فائنل کمنٹ دیتے ہیں ووٹر ٹرن آؤٹ کے حوالے سے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس بار جو اتوار کو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں اس میں ووٹر ٹرن آؤٹ بہتر ہونے جا رہا ہے, یا اس بار بھی ہم دیکھیں گے 500, 700, 800 ووٹس پہ لوگ جیت رہے ہوں گے؟ دیکھیں الحمدللہ اس کے پر ابھی جس طرح ہمارا سرور ہے اور جہاں جہاں کارنر میٹنگس میں گئے ہیں اور لوگوں سے ہماری میٹنگس ہوئی ہیں کہ ڈیفنس کلکٹر میں بھی ہوئی ہیں, ان کی شکایت پانی کے حوالے سے, اور اس کے اوپر بڑی بات چیت ہم نے کی ہے. لازمت اس کے لیے احتجاج بھی کریں گے گورنمنٹ سے, کیوں ان کا کام تھا. اچھا, دوسرا یہ کہ الحمدللہ نظر آئے گا انشاءاللہ ٹرن آؤٹ ایم کیو ایم دفعہ جو پاکستان کتنی ووٹ میں کامیاب ہو جائے گی. دیکھیں ہماری تو خواہش ہے اور امید بھی ہے, اللہ نے چاہا تو عوام کی سپورٹ سے, اور ہمیشہ ہم نے عوام کی سپورٹ سے کام کیا ہے. تو انشاءاللہ ہمارے جو ہے تقریباً 5 جو ہے وائس چیئرمین انشاءاللہ ہمارے کنٹونمنٹ میں آپ کو نظر آئیں گے اور کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے, ہم وقت رات میں انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا, بہت بہت شکریہ ذیشان صاحب, آپ نے وقت دیا اور ایم کیو ایم پاکستان کے موقف سے ہمیں آگاہ کیا. لیکن اشفاق صاحب, میں اگر آپ سے پوچھوں کہ اس وقت جس طریقے سے بات ہو رہی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان ایک طرف ہے,
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ है, पीपल्स पार्टी के ऊपर कुछ सवालात तो हैं, क्योंकि सिंध में जब बात होती है तो कहीं ना कहीं इस बात का जिक्र होता है कि शायद उस तरीके से डिलीवर नहीं किया सिंध में पीपल्स पार्टी ने। आपको ये लगता है जिस तरह रहमान साहब बात कर रहे हैं कि एक बैगेज होगा आपके पास, क्योंकि पीपल्स पार्टी के लिए डिलीवरेंस बहुत मस्ट हो चुकी है? देखिए जी, जहाँ तक रहमान भाई ने बात की, और सीबीसी बेसिकली जो इदारा है वफाक का है, वहाँ पे जो फंडिंग अपना रेज भी होती है, जो भी प्रॉपर्टी टैक्स की मद में पैसे जमा भी होते हैं, तो वो अमाउंट वफाक की होती है। पीपल्स पार्टी सिंध में गवर्नमेंट में, ये बात नजीब भाई ने भी की। बिल्कुल सही है। अब जब अब हमारे अपने एरिया की जो स्कीम होगी, जब हम वो लेकर उनको अपने बोर्ड की मीटिंग होती है उसमें जब लेके जाएंगे और हम उस स्कीम को रखेंगे, तो ये कहेंगे जी हमारे पास इतने पैसे नहीं है, तो हम फिर हमारी सिंध गवर्नमेंट हमारी है, तो हम इंशाल्लाह अपनी लीडरशिप के पास जाएंगे, अपने सीएम के पास जाएंगे कि सर हमारे भाई स्कीम में 50 प्रोविंस से आपको सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा। बात ये मुनीर भाई, सबसे बड़ा इश्यू ये है ही नहीं, अभी ये भीड़ की लाइनें 40 साल पुरानी लाइनें खत्म हो चुकी हैं। पानी का इशू मजीद अभी और बढ़ेगा, और पानी सीबीसी दे रही है, पानी सिंध गवर्नमेंट नहीं दे रही। लेकिन अशफाक साहब, जिस तरह जब आप बात करते हैं पानी का मसला, जब आप जिक्र करते हैं टैंकर का मसला, तो टैंकर माफिया कोई कहीं छुप के काम नहीं कर रहा होता ना, वो तो सरेआम काम कर रहा है, वो तो किसी से पोशीदा भी नहीं है। नहीं, देखिए मेरी बात सुनो, ये नहीं है। नजीब भाई माशाल्लाह हमारे वाइस चेयरमैन भी रह चुके हैं सीबीसी के, वो बेहतर बताएंगे इसके पर भी। सबसे बड़ा इशू ये है कि हमें देखिए क्लिफ्टन के मेरे जो 2 ब्लॉक्स है ना, ब्लॉक 8 ब्लॉक 9, उससे हटके जितना भी है आपका डीएचए, उन सबके पानी का बिल जो है वो अपना सीबीसी देती है। वाटर बोर्ड उनको बिल नहीं दे रही, सीबीसी उनको बिल दे रही है। सही, ठीक है जी, तो वो सीबीसी लुक आफ्टर कर रही है, सिंध गवर्नमेंट लुक आफ्टर नहीं कर रही। ठीक हो गया, ये बात है। अब इसमें ये हो जाता है कि सिंध गवर्नमेंट जो है ना, अब ये अगर या वाटर बोर्ड पूरा हमें दे दे, मतलब अगर आप ये कह रहे हैं कि अगर इस वक्त पीपल्स पार्टी के नंबर बढ़ते हुए नजर आते हैं तो आपको प्रोविंशियल गवर्नमेंट की सपोर्ट आती हुई नजर बिल्कुल बोले कि काम करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, क्योंकि वक्फे के बाद इसी बहस को थोड़ा सा कंक्लूड करेंगे। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होता है। वेलकम। अगर हम बात करें कंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शंस के हवाले से, कुछ मामलात हैं जिनके ऊपर काम करना जरूरी है। जाहिर सी बात है, कराची एक ऐसा शहर है जहां पे समंदर तो मौजूद है लेकिन यहाँ पानी मौजूद नहीं है, यहाँ पे आबादी मौजूद है लेकिन वसाइल मौजूद नहीं। रहमान साहब, डू यू थिंक कि पानी का मसला इतना ही सिंपल है कि लाइनें खराब है, लाइनें बिछा दी जाएं, या पीछे कोई मंसूबा भी? क्योंकि आज कराची की अक्सर सड़कों पर नारा दर्ज है कि K4 मंसूबा आज तक नजर नहीं आ रहा। जरा इसके ऊपर भी एलैबोरेट कर दें। अच्छा, ये ऐसा मंसूबा है कि मसला है कि इसको अगर तमाम मसाइल में सर फहरिस्त करें तो बुरा नहीं होगा, गलत बात नहीं होगी। अच्छा, इस पे आवाम को भी बड़ा बेवकूफ़ बनाया गया। मतलब पिछली गवर्नमेंट, जो फेडरल गवर्नमेंट आज बैठी हुई है, डिसैलिनेशन प्लांट के नाम पे आवाम को माजरत के साथ चूना लगाया गया कि हम बनाएंगे आके। अभी साहब इतना पानी लेके आए थे, कश्तियां चलानी पड़ गई थी, आप कह रहे हैं चूना लगाया गया, कैसे? अच्छा, वो पानी हमारे पास बहुत आता है, हम कभी पानी की ज्यादती से परेशान हो जाते हैं, कभी पानी ना होने से। तो डिफेंस में दोनों मसले हैं। अच्छा, अभी भी बहुत से काउंसलर बहुत ही क्या कहते हैं अनरियलिस्टिक दावे कर रहे हैं। मैं अभी कुछ काउंसलर्स के मशहूर सुन रहा था कि हम डिसैलिनेशन प्लांट लगाएंगे। काउंसलर का डोमेन ही नहीं है ये। अच्छा, एक बेसिक जो अवेयरनेस की बात है वो ये है कि सीबीसी रिहायशियों को, शहरियों को उतना ही पानी फराहम कर सकता है जितना KWSB दे रहा है। ठीक है, तो हम उस पानी को तो काउंसलर बेहतर नहीं बना सकता, वो तो गवर्नमेंट्स का काम है, वो सिंध गवर्नमेंट का काम है, फेडरल का काम है कि वो क्या करें, क्योंकि KWSB सिंध गवर्नमेंट के पास है। अगर वहां से पानी ज्यादा आएगा तो सीबीसी आगे ज्यादा पानी फराहम करेगा। अच्छा, जितना पानी आ रहा है उसको सही से यूटिलाइज भी सीबीसी नहीं कर रहा, उसको टैंकरों में डाल के बेच रहा है। हम ये कर सकते हैं कि जो पानी आ रहा है उसको सही से फराहम किया जाए। लाइनें बहुत सी जगहों पे नहीं है, उन लाइनों को लिया जाए। क्या आपको पता है कि 2016 में सिंध हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि उन सारिफीन से सीबीसी टैक्स नहीं ले सकता जिनको पानी प्रोवाइड नहीं कर रहा। लोगों को ये पता ही नहीं है, लोग वो सीबीसी को भी टैक्स लिया जाता है। अगर आप उसका निकालें फ्लैट्स का तो हजारों में, और बंगलों का निकालें तो लाखों में। तो जी पर ईयर लाखों रुपए का टैक्स, जी लाखों का टैक्स है। तो वो उसमें जब सीबीसी को भी वो पैसे दे रहे हैं और टैंकरों के भी अलग दे रहे हैं, तो अगर सीबीसी उनको पानी प्रोवाइड नहीं कर रहा तो हम कम से कम काउंसलर बोर्ड में इस पे आवाज उठा सकता है कि भाई अगर आप पानी नहीं दे सकते तो आप कम से कम उससे टैक्स तो ना लेना, जो कोर्ट का फैसला है। और मजे की बात यह है कि किसी भी पार्टी ने, किसी भी काउंसलर ने, किसी भी उम्मीदवार ने, किसी भी MNA MP ने उस फैसले को रेफर ही नहीं किया अभी तक, किसी को पता ही नहीं है।
ہم نے اس سال کے شروع میں نے اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ ابھی ریسنٹلی ایک اور پٹیشن فائل کی ہم نے 2000 سندھ ہائی کورٹ میں کہ اس فیصلے پر عمل درآمد کرایا جائے کہ کم سے کم لوگوں سے اس ظالمانہ ٹیکس سے جان تو چھڑائی جائے جو پانی کے نام پہ لیا جا رہا ہے, پانی بھی نہیں دیا جا رہا ان سے. تو ہم میرے ایک موٹو ہے کہ ہم نے کام نہ کرنے کے بہانے تلاش نہیں کرنے, ہم نے کام کرنے کے راستے ڈھونڈنے. اگر سی بی سی ہمیں کام نہیں کرنے دے گا تو ہمارے پاس قانون کے دروازے کھلے ہیں اور اس میں ہم پہلے سے جا چکے ہیں کورٹوں کے پاس, دوسرے اداروں کے پاس. تو یہ آپ بے فکر رہیں کہ آزاد کام نہیں کر سکتا ہے یا سی بی سی میں سہ نہیں ہو سکتی یا دوسرے مسئلے حل نہیں ہو سکتے, ہمارے پاس بہت سے بہانے ہیں. اچھا جیسے آج کل ابھی میں معذرت موضوع سے ہٹ رہا ہوں, ایک پارٹی ہے جو کہتی ہے کہ ہمیں آپ اس میں لائیں, پاور میں لائیں تو ہم کام کریں گے. میں حیران ہوتا ہوں ان کو کون سی پاور چاہیے, فیڈرل گورنمنٹ ان کے پاس ہے, پارٹی ہے یہ والی پارٹی آپ خود ہی اندازہ لگائیں, بوجھو تو جانے, صدر ان کے پاس ہے, وزیر اعظم ان کے پاس ہے, گورنر سندھ ان کے پاس ہے, پچھلی سی بی سی میں جو باڈی تھی وہ ان کے پاس, سی وی پی ان کا تھا, پھر بھی وہ ڈیلیور نہیں کر پایا اور ابھی دوبارہ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ آپ ہمیں ووٹ دیں. مطلب وہ چاہ رہے ہیں کہ سی بی سی کا جو جھاڑو لگانے والا ہے وہ بھی پی ٹی آئی کا ہو جائے, تب وہ کام کریں گے. مطلب ہر جگہ ان کو اتھارٹی ملنے کے بعد وہ کام نہیں کر سکے. اب دوبارہ عوام تو کہہ رہے کافی کام کیا ہم نے, کنٹونمنٹ بورڈ کی شکل بدل کے رکھ دی. آپ نے سیلاب نہیں دیکھے کنٹونمنٹ میں, پورے کراچی کلیئر تک کنٹونمنٹ 12 دن ڈوبا رہا, آپ نے وہ نہیں دیکھا؟ نہیں ہمیں تو نہیں نظر آیا, ان کو بھی نظر نہیں آیا, شاید ہو سکتا ہے یہ جو شہریوں نے احتجاج کیا تھا ایسے کیا تھا, 12 دن لائٹیں نہیں تھی, کشتیاں چل رہی تھی. مطلب ہمارے ساتھ جو سپورٹر ہے جبران ناصر صاحب, 1 کروڑ سے اوپر صرف انہوں نے بخاری پہ ٹینکر لگا کے 60 ٹینکر کھڑے تھے, 10 دن پانی نکالتے رہے. وہ 1 کروڑ سے اوپر تو ایک پرائیویٹ بندے کا لگا ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کتنا پانی تھا. اتنی بڑی رقم نہ لگائیں, بات نہ کریں کیونکہ یہ پروگرام نہیں, میں آپ کو اس سے بڑی بات کر رہا ہوں. میں خود کمرشل ایریاز میں وزٹ کیا, وہاں جو گوڈاؤنز بنے ہوئے, لوگ ریسٹورنٹس بنے ہوئے, پارکنگیں بنی ہیں گاڑیوں کی, بیسمنٹس, اربوں روپے کا صرف ایک کمرشل کا نقصان ہے. سب تباہ, سب ڈوب چکا تھا. آپ نکلتے تو ویڈیوز تو دیکھیں, نیٹ پہ پڑی آج آپ نے پروگرام بات شروع کی پانی کے نہ ہونے سے, آپ ختم کریں پانی کے. میں نے شروع میں یہی کہا پانی کے زیادتی بھی مسئلہ ہے ڈیفینس میں, اور پانی کا نہ آنا بھی مسئلہ. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ذرا سید عنیب راشد صاحب موجود ہیں, زبردست تجزیہ کار ہیں. عنیب صاحب کیسے ہیں آپ؟ عنیب صاحب ذرا یہ تو فرمائیں, جو کنٹونمنٹ بورڈ انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس میں پاکستان کی بڑی جماعتیں بھی پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں اور کچھ آزاد امیدوار بھی کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ان الیکشنز میں ووٹر ٹرن آؤٹ ہوگا اور کس سائز میں ہوگا؟ دیکھیے ووٹر ٹرن آؤٹ تو یقینی طور پہ ہوگا, ظاہر ہے گہما گہمی ہے, سیاسی گہما گہمی, لیکن عوام کو اس بات کو ضرور سوچنا چاہیے کہ گزشتہ ادوار میں جو حکومتیں رہ چکی ہیں یا جو انہوں نے سب کچھ کیا. بھی میں بات سن رہا تھا کہ جی بارش کے معاملے میں اتنا بارش ہوئی کہ وہاں پہ ایک پرسنل بندے نے پیسہ لگا کے اس کو پانی نکالا اور بہت سارے دیگر لوگوں نے, لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ عام عوام کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. عام عوام ووٹ ڈالتی ہے یا نہیں ڈالتی تب بھی وہ آ کے ان کے مسائل حل نہیں کر سکتے. ابھی میں ریسنٹلی دیکھا برسات ہو رہی تھی تو کراچی کی جگہ پہ روڈ ڈل رہی تھی باقاعدہ. مطلب کوئی سرس چیزیں ہی ہمارے پاس, جو حکمران ہے وہ چیز کو سوچ ہی نہیں رہے کہ آیا ان کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. کیا بات کر رہے ہو عنیب صاحب, وہ کام کر رہے ہیں اور آپ اس کو بھی تنقید کر رہے ہیں. بات وہی ہے نا, کام اگر ناوقت کیا جائے تو اس کی قدر نہیں ہوتی, وقت پہ ہر کام کی قدر ہوتی ہے. اچھا کیا پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ جو کہ کراچی کی بڑی جماعتیں, آپ کو لگتا ہے کہ ان کے لیے یہ اپورچونٹی ہے کنٹونمنٹ بورڈ میں, کیونکہ ان کا تو کراچی تو بریڈ اینڈ بٹر رہا ہے سر سالوں کا. بالکل ان کے لیے بڑی اپورچونٹی ہے, کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ کھنڈرات میں بدلا ہے, اس کو جو ہے ہر طریقے سے اس کے ساتھ معاملات کیے ہیں کہ وہ کسی قابل نہیں رہی. اگر آپ کراچی کا انفراسٹرکچر دیکھیں تو وہ تباہ, پانی کا مسئلہ دیکھیں وہ تباہ. یہی وہ لوگ ہیں نا جو کراچی کا دم بھرا کرتے تھے کہ کراچی ان کا, کراچی کے لیے ساری چیزیں. آپ اس کو دیکھیں آثار قدیمہ میں وہ بدل چکا ہے, اس کے ابلتے قطرے کالے پانی کی سزا جیسا لگتا ہے. نہیں سر, سی ویو کا پانی بھی تو ایسا ہی ہے, آپ کو شاید گمان غلط ہو رہا ہے, سی ویو کا پانی بھی کالا ہی ہوا ہے. سی ویو کا پانی ذرا کالا ہے, لیکن یہاں کے پانی میں ذرا کچھ اور بھی احساسات اور جذبات واقع ہیں. اچھا یہ ذرا واٹر مافیا کا ذکر ہو رہا ہے, ٹینکر مافیا کا. یہ ٹینکر مافیا کنٹونمنٹ بورڈ کے لیے بڑا درد سر بنا ہوا ہے. کیا یہ کنٹونمنٹ بورڈ تک محدود ہے یا کراچی کے پورے کراچی میں یہ معاملات گردش کر رہے ہیں؟ پورے کراچی میں آپ کو پانی ملے نہ ملے, لیکن یہ واٹر ٹینکر کے پاس آپ کو پانی مل جائے گا اور اچھی قیمت پہ ملے گا پانی آپ کو. آپ پورے کراچی سے آتا رہ سکتا ہے, چاہے پورا کراچی جو گھر کا منظر پیش کر سکتا ہے, لیکن آپ کو ٹینکر مافیا کے پاس بھرپور طریقے سے پانی ملے گا, چاہے کہیں ہو چاہے کہیں نہ ہو. اشفاق صاحب ذرا اس کے اوپر جواب دے دیں, کمنٹ دے دیں, کیونکہ سوال یہی آ رہا ہے کہ مسائل ایک سے ہیں, آپ کنٹونمنٹ بورڈ کے اندر ہوں یا کنٹونمنٹ بورڈ کے باہر ہوں, مسائل تمام جگہ یکساں سے ہیں. سر بات یہ ہے کہ اس سے پہلے جو ہے کراچی کا میئر کون تھا, لاسٹ ایم کیو ایم سے تھا,
पीपल्स पार्टी कभी भी कराची कौन का था मेयर कराची का? मेरे कोई ख्याल था? से वो वसीम अख्तर साहब थे, अच्छा, ठीक। जो इख्तियारात का रोना रोते थे। अच्छा, ठीक। और वो मेयर थे कराची के। पीपल्स पार्टी का भी कराची का मेयर बना नहीं है। उससे पहले भी आपका जो सर, है आपका आज चीफ एक नया मिनिस्टर है सर, आपके पास मिनिस्टर मुर्तजा वहाब है सर। मैं उस पर भी आ जाऊंगा, मुनीर भाई, उस पर भी आ जाएंगे। उससे पहले अगर चले जाएंगे तो मुस्तफा कमाल साहब हैं, जो आज एक अपनी पार्टी बना के बैठे हुए हैं। और अगर आप देखें मुस्तफा कमाल अपना मुर्तजा वहाब को आए हुए कितने महीने हुए? एक महीना हुआ है वो मुश्किल, और एक महीने में उन्होंने इससे पहले लाइक साहब थे। हाँ, इससे पहले, लेकिन वो देखिए लेकिन थे तो पीपल्स पार्टी के पीपल्स पार्टी के नहीं थे सर। देखिए वो क्या आए थे जब, देखें वो तो एक आपका जब पीपल्स पार्टी की साल भी नहीं हुआ मेरे ख्याल से। कितने गुजशत का 10, 12, 15 साल हो गए। देखिए मेयर तो पीपल्स पार्टी के 2008 में जब पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में आई तो उसमें मुस्तफा कमाल साहब मौजूद थे। उसके जाने के बाद जो है फिर आपका वसीम अख्तर साहब आ गए, और पीपल्स पार्टी को बहुत मुश्किल 6 महीने भी नहीं मिले, और अभी 1 महीने पहले अपना मुर्तजा वहाब साहब आ गए। कराची का सिनेरियो देखें कितना अच्छा हो रहा है, माशाल्लाह, बेहतरी आ रही है। आगे इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी को कराची वाले मौका तो दें। हमारे पास जो सीट्स आती है वो लियारी मलिर से ही आती है ना। हमें कराची के जो है अपना ये आपका गुलशन से यहाँ से हम जीते इंशाल्लाह। फिर हम कराची में काम कर रहे हैं ना, और इंशाल्लाह पानी का इश्यू हम हल करेंगे। आप लोग तनकीद करते हैं, पीपल्स पार्टी को मौका भी नहीं दे रहे। क्यों नहीं दे रहे आप लोग मौका पीपल्स पार्टी को? उन्हें साहब आवाज आ रही है आपको? जी जी, देखिए आप लोग क्यों मौका नहीं दे रहे सर पीपल्स पार्टी को? लियारी की वो बात कर रहे हैं, मेरा ख्याल है गुज़िश्ता इलेक्शन में लियारी ने भी उनको नापसंदीदगी का ऐलान करते हुए उनको वहां से हरा दिया था। नहीं, वहाँ नापसंदी नहीं हुई थी। वहाँ ये हुआ था कि जी वो जो है आपका क्या कहते हैं, जो तब्दीली सरकार जो थी ना, वो तब्दीली सरकार के साथ जो है ना वो चला था, उसमें ये हुआ है, वरना वो सीट हम जीत चुके थे। ये आप मानते हैं ना कि तब्दीली सरकार ने आपकी तमाम रिवायत तब्दीली सरकार मुराद ये तब्दीली जिनको नहीं तब्दीली कहा जाता है उस चीज के ऊपर आप नहीं तब्दीली मुराद ये थी जो तब्दीली ला रहे थे, जो तब्दीली की आवाज लगाई हुई थी, जो उनको सपोर्ट हो रही थी, उनकी वजह से हुआ। पीपल्स पार्टी का वो घर था है और रहेगा। नहीं जी, वो सबको पता है, सबको पता है। एक बात बता दें कि क्या आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी को गुज़िश्ता 8, 10, 12 साल में मेरे ख्याल से मौका नहीं मिला पूरी तरीके से डिलीवर करने का? 13 साल से हुकूमत में बैठी है और कितने मौके चाहिए इस तरह कराची में नहीं मिला सर, कराची में मौका नहीं मिला, नहीं मिला सर। ठीक है, अभी कैंटोन बोर्ड इंतखाबात हैं, उम्मीद करते हैं कि सब बेहतर कैंडिडेट सामने। नजीब साहब जरा आखिरी फाइनल कमेंट दे दें। अगेन मैं आपसे मसाइल के हवाले से जानना चाहता हूँ, पानी के मसले से लेकर डिसैलिनेशन प्लांट तक, ये तमाम तर मसाइल आपको लगता है, माशाल्लाह सीजन कैंडिडेट हैं, आप काफी तजुर्बा भी रखते हैं इस इलाके का, आपको लगता है कि ये बेहतरी होने जा रही है? जी बिल्कुल बेहतरी होगी। अगर अच्छे कैंडिडेट्स इलेक्ट होकर आए तो डेफिनेटली होगी। हमें पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर खासतौर पर वाटर सप्लाई का डीएचए में चेंज करना है। 30-40 साल पुराना सिस्टम है, हम उसको अपग्रेड करना चाहते हैं और इंशाल्लाह उसको अपग्रेड करेंगे। और पानी को हमारी ये कोशिश होगी मुनसिफाना अंदाज से जितना भी पानी है उसको इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करे जाए और थ्रू लाइन दी जाए। ये टैंकर से हमें बड़े नुकसानात हैं, हमारी तमाम रोड्स डैमेज हो जाती हैं, उस पर बहुत पैसा लगाना पड़ता है। इंशाल्लाह अगर हमारी टीम इलेक्ट होकर आई तो हम सिंध गवर्नमेंट से भी पानी बढ़ाने की इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। हमें आरओ प्लांट का ऑलरेडी मुर्तजा वहाब साहब से हमारी कमिटमेंट है, हमारे इलेक्शंस के बाद इंशाल्लाह हम आरओ प्लांट फेज 4 से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला फेज 4 में लगाएंगे, पीएनटी कॉलोनी में लगाएंगे। वहाब साहब ने कमिटमेंट किससे की है? देखिए हमारी जनरल एक कमिटमेंट है कि हमारी डिमांड है इलेक्शन जीतने के बाद। ये अभी इलेक्शन से पहले हम कोई क्लेम नहीं कर रहे, इलेक्शन जीतने के बाद डेफिनेटली हम इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट से पूरी सपोर्ट करेंगे। अगर जस्ट सपोज मैं तो बिल्कुल नेक ख्वाहिशात का इजहार करूंगा, लेकिन बिल फर्ज समझे कि स्प्लिट मैंडेट होता है, कहीं पीपल्स पार्टी कामयाब हो रही है, कहीं पे कोई दूसरी जमात कामयाब होती है, कहीं आजाद उम्मीदवार कामयाब हो जाते हैं, तभी प्रोविंस से इस तरह की सपोर्ट मिलती हुई नजर आएगी। देखिए हम क्योंकि इन दी एंड क्योंकि ये ओवरऑल पीपल्स पार्टी या जो प्रोविंशियल हुकूमत है इसको तस्लीम तो करेगी ना कि कहीं ना कहीं उनकी जिम्मेदारी में आता है। बिल्कुल उनकी जिम्मेदारी में, वैसे तो फेडरल गवर्नमेंट के अंडर आता है कैंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन, मगर वहां वो कुछ नहीं कर सके हैं, मगर बैक एंड पे तो कर सकता है ना, बैक एंड पे हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। ये एक पूरा शहर है, हम डिफेंस के जो रेजिडेंट्स हैं, हम बहुत हैवी टैक्स पेयर्स हैं, हम फेडरल गवर्नमेंट से कोई टैक्स नहीं लेते, हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट से कोई टैक्स नहीं लेते।
कोई पैसे नहीं लेते, हमें कोई ग्रांट नहीं है, आई एम सॉरी टू से, ग्रांट हमें कुछ भी नहीं मिलती, ना फेडरल गवर्नमेंट से मिलती है ना प्रोविंशियल गवर्नमेंट से मिलती है। हम ये सारा हाउस टैक्सेस और वाटर टैक्सेस से अपने बजट को जनरेट करते हैं, 5-5.5 अरब रुपए का जो बजट है, और उसी से हम जो भी अपना सिस्टम है कैंटोन बोर्ड चलाता है। और आप दूसरे इदारे देख लें, KMC है, यहाँ है, आप फेडरल गवर्नमेंट की भी ग्रांट्स आती है। हम तो ये कहेंगे जो फेडरल गवर्नमेंट कराची के लिए जितनी उसने पैकेज दिया है उसमें से हमारा हिस्सा दिया जाए, और हमारे DHA के लिए आप हिस्सा मांग रहे हैं, कराची वालों को कुछ नहीं मिला। रहमान साहब फाइनल कमेंट्स आप भी देते हैं ताकि क्योंकि प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। जैसे नजीब भाई ने बात की, अच्छे जीरक आदमी है, समझदार आदमी है। हमें लोगों को ये शऊर देना होगा कि वो पार्टी के बजाय, बरादरी के बजाय, या अपनी पसंद नापसंद के बजाय, या दोस्ती के बजाय हर उम्मीदवार को परखें, उसका पास रिकॉर्ड चेक करें, उसके हिसाब से वोट दें। और जैसे नजीब भाई ने कहा कि जब तक अच्छे लोगों की टीम आगे नहीं आएगी तब तक ये इदारे नहीं सुधर सकते और इदारे में बेहतरी नहीं आ सकती। रहमान भाई, आपको नहीं लगता कि ये कैंडिडेट्स का भी फर्ज है कि कई बार अगर पार्टीज की मसले आते हैं तो वो आउट ऑफ द बॉक्स जाके अपनी पार्टीज को कायल कर सकते हैं? क्योंकि बहुत से कैंडिडेट्स हैं, अशफाक साहब है, नजीब साहब है, तमाम जबरदस्त कैंडिडेट्स हैं, माशाल्लाह काम करते हुए नजर आते हैं, हार्ड वर्किंग है। डोंट यू थिंक कि एट टाइम्स जब पार्टी कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में होती है तो इन कैंडिडेट्स के ऊपर एक हैवी जिम्मेदारी आ जाती है? बिल्कुल, वो तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि हर पार्टी के मफादात होते हैं, तो वो तो कहीं ना कहीं डील या बैलेंस करना ही पड़ता है, कुछ ना कुछ होता है। हुस्ना प्लीज आप भी फाइनल कमेंट दे दें, क्योंकि इस तरह के जो इलेक्शंस होते हैं ना, आवाम के लिए, खासतौर पर हल्की की खवातीन के लिए बड़ा अहम होता है, क्योंकि इन दी एंड ये जो तमाम तर मामलात हैं जो इंसान की जिंदगी से वाबस्ता है, रोजमर्रा की जिंदगी से, इसमें खवातीन ज्यादातर रिसीविंग एंड पे होती हैं। डू यू एक्सपेक्ट खवातीन वोटर्स का टर्न आउट होता हुआ नजर आ रहा है? और इसके बाद इलेक्शंस के बाद ये जो वोटर्स हैं ये कैंडिडेट से डिलीवरी लेने में कामयाब हो जाएंगे? जी, एक्चुअली हमारे एरिया में तो हम लोगों ने, जैसे कोई नया आता है तो उस पर ट्रस्ट करते हैं, उनको वोट देते हैं, तो PTI को दिया ज्यादातर, DHA क्लिफ्टन वालों ने, लेकिन उन्होंने बहुत डिसअपॉइंट किया, महंगाई भी, वाटर भी, गार्बेज भी, हर चीज, कुछ काम नहीं किया किसी ने। अभी फिर से निकल रहे हैं, लेकिन मैं सबसे यही कहूंगी कैंडिडेट जो भी खड़े हैं कि वो डिसअपॉइंट ना करें अपने वोटर्स को, काम करें और काम करके दिखाएं, तो फिर अच्छा रिजल्ट आएगा नेक्स्ट इलेक्शन। अशफाक साहब, आपकी तैयारी देखते हुए मैं अगर एज अ व्यूअर देखूं तो आप एक्टिव नजर आते हैं, लेकिन अवाम का गिला ये कि ये एक्टिविटी, ये तमाम तर भाग दौड़ महज इलेक्शन से पहले तक है। क्या इलेक्शंस के बाद इर्रिस्पेक्टिव रिजल्ट्स क्या आते हैं, हमें कैंडिडेट्स, हमें आप जैसे लोग हलकों में काम करते हुए नजर आएंगे? 2015 के इलेक्शन के बाद अल्हम्दुलिल्लाह नीलम कॉलोनी में आज से 1 साल पहले लाइन पानी की डाली ना, हम एक्टिव हैं तो डाल रहे हैं ना लाइन। हमारे इलाके में पानी की लाइनें जो इश्यू थी वो भी डाली हम लोगों ने, हम एक्टिव है तो जब काउंसलर थे लेकिन अपना काम कर रहे थे, फेमिगेशन, सफाइयां खुद कर रहे हैं, अपनी जेब से कर रहे हैं, सिर्फ गवर्नमेंट की हेल्प ले रहे हैं, सिर्फ अपना सॉलिड में ना वेस्ट मैनेजमेंट की हेल्प ले रहे हैं, काम कर रहे हैं, और नर्सरीज बना रहे हैं, अच्छे अच्छे पौधे लगा रहे हैं, और लोग बड़ा उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। जबरदस्त हो गया। सर उनैब साहब, अगर आप लाइन पे मौजूद हैं मुझे प्लीज बता दें। उनैब साहब, फाइनल कमेंट दे दें, संडे को ये इलेक्शंस होने जा रहे हैं, बड़ी पार्टीज, बड़ा मार्का होने जा रहा है, आप ज्यादा पुरुमीद नजर नहीं आ रहे, क्या मैं इसको महज यही समझूं कि आप पुरुमीद नहीं है या शायद कुछ और मामला आता है? एक बहुत सीधी सी बात है कि इस शहर को ईमानदार लोगों की जरूरत है, और ईमानदार लोग जब तक शहर में नहीं आएंगे तब तक शहर की किस्मत नहीं बदल सकती, चाहे वो कंटोनमेंट बोर्ड हो, चाहे वो बल्दियाती इलेक्शन हो, चाहे वो किसी भी लेवल के इलेक्शन हो, लेकिन ईमानदार लोगों की बहुत जरूरत है। हम अगर पीछे नजर दौड़ाएं तो हमें नजर आता है कि हमारे शहर के अंदर कंटोनमेंट बोर्ड हो या दीगर हो, उसके अंदर कितनी ईमानदारी से लोगों ने काम किया। भाई कह रहे थे कि लोगों को अपना काम सही तरीके से करना चाहिए, वोटर को जरूर असिस्ट करें, पार्टी और बरादरी से बाहर आके देखें, लेकिन हम इससे बाहर नहीं आना चाहते। हम चाहते हैं बस जो हमारे बिल्कुल करीबी बंदा है और हमको वोट दे दे और बाद में वो काम करे या ना करे। तो इसलिए ये हकीकत बात है कि ईमानदार लोग होना बहुत जरूरी है, और ईमानदार लोग नहीं होंगे तो इससे पहले भी कराची के शहर का दम भरने वालों ने क्या किया कराची के साथ, और अब एक नई हवा है जो कराची में कहते हैं कि काफी अर्से से कुछ करना चाहते हैं, जिन्होंने पहले वादा किया कि वजीर आजम कराची से होगा
اور اس کے بعد कराची से वज़ीर आज़म नहीं रहा। तो ये सोचने की बात है कि हम कितने वादे पूरे करते हैं, कितने वादे वफा करते हैं अवाम के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया उनैब साहब, आपका मौका आ गया। इन दी एंड प्रोग्राम का वक्त क्योंकि इख्तिताम हो चुका है, लेकिन एक बात मैं जरूर दोहराता चलूं कि ये जो इलेक्शंस हैं ये आप लोग के लिए हैं, आवाम के लिए हैं, और आवाम की जिम्मेदारी है कि वो इतवार के रोज अपने घरों से निकल के इलेक्शन डे के ऊपर वोट डालने जरूर जाएं, क्योंकि अगर आप वोट नहीं डालते तो आप शिकवा शिकायत करने का हक भी नहीं रखते। ये जिम्मेदारी आपकी है कि आप कम से कम जबरदस्त नहीं, सबसे अच्छे नहीं, लेकिन बेहतर कैंडिडेट को सिलेक्ट करें और उससे मेक श्योर करें कि वो डिलीवर करता हुआ नजर आए। मेक श्योर करें कि वो इलेक्शन जीतने के बाद ना सिर्फ अपने एसी कमरों में नजर आए बल्कि सड़कों पे परफॉर्म करता हुआ नजर आए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं गलती और कोताही हमारी भी है कि जिस तरीके से हम कॉर्नर मीटिंग्स में, जलसे जुलूसों में पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, हम टीवी टॉक शोज को देखते हैं, लेकिन जब बात आती है डिलीवरेंस की, जब बात आती है हमारे अपने हक की, तो हम खामोश हो जाते हैं। ये हमारे हक की बात है, इस पे खामोश नहीं रहना। उम्मीद करते हैं कि इतवार का रोज पाकिस्तान में जो कंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात हो रहे हैं बेहतर तरीके से हो जाएं। धांधली के जो मामलात हैं, वोटर लिस्टों के हवाले से जो मामलात हैं, इलेक्शन कमीशन के पास वक्त थोड़ा है, इसको टाइमली अगर रेक्टिफाई कर दिया जाए या कम से कम खामियों के साथ अगर इलेक्शन इख्तिताम हो जाता है तो ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट होगा। उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने होस्ट मुनीर मेमन को इजाजत दीजिए, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात की बात होती है, इलेक्शंस की बात होती है, तब कहा जाता है कि सियासी मैदान काफी ज्यादा गर्म हो जाता है। इस गर्मा गर्मी में आवाम को काफी कुछ हासिल हो जाता है, और वो कुछ हासिल हो जाता है जिसकी उम्मीद वो इलेक्टेड मेंबरान से करते हैं, वो मेंबरान जो कि उनको काफी अरसे से उम्मीदें दिला रहे होते हैं। लेकिन जब भी इलेक्शंस की बात होती है तो तरक्याती काम होते हुए नजर आते हैं, सड़कें, गलियां, मोहल्ले साफ सुथरे होते हुए नजर आते हैं, और एक तामीर तरक्की का जो सिलसिला है, जो रुका हुआ होता है, वो शुरू होता हुआ नजर आता है। लेकिन जो असल इलेक्शंस की बात होती है, जहां पे कहा जाता है एक तो MNAs और MPs का इंतखाब होता है, लेकिन इससे कहीं ज्यादा अवाम के लिए जो अहमियत का हामिल होता है वो है उन नुमाइंदों का इंतखाब होना जो कि उनके मसाइल को उनके घरों की दहलीज पे आके हल करते हैं। यानी कि वार्ड्स के जो इलेक्शन जो इस वक्त होने जा रहे हैं, कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसके हवाले से मैं बात कर रहा हूं। पाकिस्तान की तारीख में एक और बड़ा इंतखाबी मार्का सजने जा रहा है। कंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शन 2021 के लिए बिल्कुल तैयार है। 12 सितंबर को इलेक्शन होने जा रहे हैं। बहुत से कैंडिडेट्स इसमें अपनी किस्मत आजमाने जा रहे हैं। बहुत से कैंडिडेट्स के लिए फर्स्ट टाइम होगा कि वो इस तरह के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। अवाम के लिए ये वक्त बड़ा अहम है कि वो अपने लिए कैंडिडेट्स का इंतखाब करें, लेकिन वो किस तरीके से करेंगे इसके ऊपर आज बात करेंगे। और हमारे साथ स्टूडियोज में सब ज्वाइन करें अशफाक मेमन साहब जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, नजीब वली साहब जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है और इनके बारे में काफी कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं, मालूमात है जो शेयर करेंगे। अब्दुल रहमान साहब हैं हमारे साथ जो कि एज ए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं, और हमारे साथ हुस्ना कुरैशी साहिबा हैं जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट हैं और काफी फैमिली बैकग्राउंड के हवाले से काफी मशहूर शख्सियत हैं। तरह गुफ्तगू का आगाज करेंगे। नजीब साहब, ये हुस्न इत्तेफाक कैसे हुआ कि आपने पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया? इससे कबल आपकी सियासी रुख कुछ और था और अब आप पीपल्स पार्टी में आ चुके हैं। देखिए, मैं कैंटोनमेंट बोर्ड में 3 दफ़ा काउंसलर का इलेक्शन जीता और तीनों दफ़ा आज़ाद हैसियत से जीता। और जब मैं वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीता, जब भी मैं आज़ाद हैसियत से जीता, और मैंने उस ज़माने की 1998 में कोलिजन गवर्नमेंट जो आपको पता होगा सिंध में और फेडरल गवर्नमेंट में थी, उनके अगेंस्ट में वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ा और मैं जीता। लेकिन नजीब साहब, जब आप इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीत रहे थे तो कुछ आपको दिखा पीपल्स पार्टी के हवाले से कि कुछ बेहतर होता है, पीपल्स पार्टी में कोई बेहतरी आ रही जो आपने इस तरफ रुख किया? देखिए, मैं बड़े अरसे से खास तौर पर पानी की शॉर्टेज के लिए बड़ी जद्दोजहद कर रहा था। मैंने बड़े प्रोटेस्ट भी किए और मैं टैंकर माफिया के खिलाफ भी बहुत प्रोटेस्ट भी करता रहा। और मेरा ये ख्याल था कि जो आने वाली हुकूमत है, जो फेडरल गवर्नमेंट में इस वक्त है, ये सारा पानी का मसला डिफेंस का हल कर देंगे, मगर ऐसा हुआ नहीं। तो अब मैं ये समझता हूँ कि अब सिर्फ और सिर्फ सिंध हुकूमत ही ऐसी एक हुकूमत है जो
یہ ڈیفنس کے ریزیڈنٹس کا پانی کا مسئلہ حل کر سکتی ہے, ان کے تعاون سے ہی کام ہو سکتا ہے. تو میں نے محسوس کیا اور یہ سمجھا, اور میرے دوستوں نے یہ مجھے ایڈوائز کیا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جوائننگ دی جائے اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے یہ خدمت کی جائے اور یہ پانی کا مسئلہ خاص طور پر ڈیفنس کا حل کیا جائے. بالکل بہتر ہو گیا. اور میں ویورز کو بتاتا بھی چلوں کہ وارڈ 10 سے نجیب صاحب الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں, اور یہ بیسکلی وہ علاقہ ہے جہاں پہ کافی زیادہ کچی آبادی ہے, اور ڈیفنس کا کہتے ہیں نا جو پل کے اس طرف کے پار والا جو علاقہ ہے, یہ وہ والے علاقے سے اس وقت کنٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں. لیکن اشفاق صاحب, اگر جس طریقے سے نجیب صاحب فرما رہے ہیں کہ انہوں نے پیپلز پارٹی میں آنے کا اسی لیے سوچا کہ ایک بہتر ان کو پالیسی نظر آتی ہے, ایک امید نظر آتی ہے کہ شاید وفاق سے ان کو مایوسی تھی تو اب چلیں پیپلز پارٹی کا رخ کیا جائے. لیکن جو پانی کے مسئلے کی بات کریں, مانتے ہیں کہ کلفٹن میں تو یہ مسئلہ ہے, کیا یہ مسئلہ پورے کراچی کا نہیں ہے؟ اور پورے کراچی کی جو کمان ہے وہ تو پیپلز پارٹی کے پاس ہے کئی عرصے سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. منیر بھائی, پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں اپنے اس پروگرام میں بلایا اور ہماری بات جو ہے عوام تک پہنچانے کے لیے, اور ہماری جو ایک رائے لینے کے لیے, اور حلقے کے حوالے سے اور جو ایشوز ہوتے ہیں اس پہ بات کرنے کے لیے. بات اس طرح ہے منیر بھائی, کراچی میں تو اگر کراچی کو اگر آپ پورا کیلکولیٹ کرتے ہیں تو اس میں تو ریلوے کے پاس بھی حدود ہے, سول ایویشن کے پاس بھی حدود ہے, پھر کے پی ٹی کے پاس بھی حدود ہے, پھر اس کے بعد کے ایم سی ہے, پھر سی بی سی ہے. تو یہ تو کراچی ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ وہ تو وفاق سے لے کے آپ کا صوبے تک کے جو کراچی کا جو پورا سنیریو ہے وہ ڈیوائڈ اسی طرح ہی ہے. اچھا, اب جہاں تک پانی کی بات آتی ہے تو پانی کا ایشو میرے خیال سے پورے کراچی میں اتنا نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کہ ٹینکر کا جو زیادہ زور ہے وہ آپ کا سی بی سی میں. اب سی بی سی کی ہم بات تو کر رہے ہیں, اب سی بی سی بیسکلی کلفٹن کینٹونمنٹ بورڈ ہے, تو فیصل کینٹونمنٹ بورڈ بھی ہے, کراچی کینٹونمنٹ بورڈ بھی ہے. کراچی کینٹونمنٹ بورڈ میں پانی کے ایشوز نہیں ہے؟ بالکل ہے. اور آپ کا اپنا ملیر کینٹونمنٹ بورڈ بھی ہے, منوڑا کینٹونمنٹ بورڈ بھی ہے, ابراہیم ایدری کینٹونمنٹ بورڈ بھی ہے. تو یہ تو اگر آپ اس طرح دیکھیں تو کراچی کے اندر 36 وارڈز کے اندر الیکشنز ہو رہے ہیں. بالکل سر, اسی طرح کی چیز ہے نا. تو ابھی ہم تو صرف سی بی سی ہے. اچھا اشفاق صاحب, بینگ اے پرسن ہو کمنگ فرام پیپلز پارٹی کا ایک حکومت بھی ہے رہی ہے کافی عرصے سے, جب آپ الیکشنز میں جب جا رہے ہوتے ہیں تو کئی بار آپ سے امیدیں بھی زیادہ ہوتی ہیں, یعنی کہ ڈیلیورنس کے لیے بھی آپ سے کافی زیادہ ڈیمانڈ کی جاتی ہوگی. آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا ہونا ایک ایڈڈ رسپانسبلٹی بھی آپ کے اوپر لاتا ہے؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی کا ہونا یہ کہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں آتی ہے تو پیپلز پارٹی نے 18ویں ترمیم جو ہے نا پاس کرتی ہے. اس 18ویں ترمیم کے اندر جو ہے سیاسی بنیاد کے الیکشن, سی بی سی میں یہ دوسرا الیکشن ہو رہا ہے جو سیاسی بنیاد پہ ہو رہا ہے. صحیح. اس سے پہلے آزاد الیکشن بھی ہوئے, اور نجیب بھائی نے بھی یہی بات کی کہ وہ منتخب بھی ہوئے, اور 2015 میں نے بھی الیکشن پیپلز پارٹی سے لڑا, نجیب بھائی نے آزاد لڑا, پیپلز پارٹی نے نجیب بھائی کی حمایت بھی کی تھی اس وقت. اور پیپلز پارٹی جو ہے میں نے اب 2021 میں بھی میں الیکشن لڑ رہا ہوں. دیکھیں, بات یہ ہے کہ جب تک آپ سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی 2008, 2013, 2018 جب تک ہمارے کراچی کے ہمارے خاص طور پہ کینٹونمنٹ بورڈز کے ایریاز ہیں, وہ ایشو ہمارا جو آتا ہے وہ پانی کا ہی آتا ہے. اب اس پانی کے ایشوز کے لیے ہم سے لوگ رابطہ کرتے ہیں. اب جیسے پیپلز پارٹی نے ہمارے پاس نیلم کالونی کی 13 اسٹریٹس ہیں, 1 سے لے کے 13 جو ہماری سی بی سی میں آتی ہے. باقی میرا پورا ایریا اس میں بلاک 8 ہے, بلاک 9 ہے, زمزمہ, کھڈا مارکیٹ, اور آپ کا اس میں جو ہے آپ کا سلطان مسجد تک کا حدود ہے. تو نیلم کالونی کا جو سب سے دیرینہ مسئلہ تھا وہ تھا پانی, صاف پانی کا, مطلب لائن کے صاف پانی کا, کیونکہ وہاں پہ بھیڑ کی لائنیں تھی وہ لیک تھیں, اور وہ پانی کی لائنیں بھیڑ کی تھی وہ بھی لیک تھیں. تو ان کا یہ تھا کہ جی ہماری پانی کی لائن چینج کر دی جائے کیونکہ ہم یہ پانی استعمال نہیں کر سکتے. تو پاکستان پیپلز پارٹی نے آج سے 1 سال پہلے ہمارے بیرسٹر مرتضیٰ وہاب صاحب, ایڈوائزر ٹو سی ایم, ایڈمنسٹریٹر کراچی, ہمارے ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے جنرل سیکرٹری کرم اللہ وقاصی, پارٹی لیڈرشپ نے, ہم نے ان سے اپروچ کیا اور ہم لگے ہوئے تھے کہ کس طرح یہ چیز ہو جائے. ہم نے وہاں کی وہ پانی کی لائن چینج کر کے ان کا دیرینہ مسئلہ حل کیا. تو یہ تو دیکھیں, جب آپ اپنے جب پیپلز پارٹی کی سب سے بنیادی کیا ہے, پیپلز پارٹی جو مطلب پانی کے حوالے سے مسائل حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حل اس طرح کے ان کے, دیکھیں پہلے تو پانی کی لائن ہونی چاہیے نا, جب پانی کی لائن ہی صاف نہیں ہوگی تو پانی کہاں سے آئے. ٹھیک ہے رحمان صاحب, ذرا آپ کو بھی ذرا شامل گفتگو کر لیتے ہیں نا. آپ تو ایز اے آزاد امیدوار لڑ رہے ہیں, کنٹیسٹ کریں ایز اے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ. اتنے بڑے بڑے ہیوی ویٹس ہیں, اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, سالوں کی لیگیسی ہے. اس طرح کے الیکشنز میں آزاد امیدوار کا کامیاب ہونا آسان ہے یا پارٹی کا سپورٹ ایک بڑا میٹر کرتا ہے؟ اچھا, آسان تو کسی کے لیے بھی نہیں ہے,
लेकिन फर्क तो होता होगा कोई ना कोई। बिल्कुल फर्क होता है। मैं चूंकि 2016-17 से डिफेंस में काफ़ी एक्टिव हूँ, अपनी मोहल्ला कमेटी बनाई थी, फिर 2019 में क्लिफ्टन डिफेंस कम्युनिटी के CDC के नाम से बनाई थी, फिर 2020 में हमने बारिशों के बाद प्रोटेस्ट किया था, उस वक्त भी काफ़ी लोग हमारे पीछे थे जिस पे FIR भी हुई थी। तो हम हैं तो आज़ाद, लेकिन भरपूर अवामी सपोर्ट हमारे साथ है। इलेक्शन से पहले भी जैसे मुख्तलिफ पार्टियाँ अप्रोच करती हैं, 3 पार्टियों ने रब्ता किया था, लेकिन हमने चूंकि बहुत काम किया है, हमारे पास अपना एक पास रिकॉर्ड मौजूद है, पूरी हिस्ट्री मौजूद है, तो हमने उस पूरे जो हिस्ट्री के साथ किसी पार्टी में जाना मुनासिब नहीं समझा कि वो सारा काम उस पार्टी के खाते में चला जाएगा। सही। अभी भी हमारे हल्के में जो दूसरी पार्टियां हैं वो हमें एक बड़ा खतरा समझ रही हैं, और पोजीशन आप अगर वहाँ के लोगों से जाके मालूम करें बड़ी अच्छी और स्ट्रांग और मुस्तहकम है, और हमें भरपूर उम्मीद है कि अगर कोई फेयर इलेक्शन होता है तो हम जरूर आगे आएंगे। आपने ये बड़ा मशकूक अंदाज में कहा कि फेयर इलेक्शन होता है, आपको इलेक्शंस के फेयर होने पे कोई शुबह है? अच्छा, मुझे जो हमारी टीम एक हफ्ते से लगी हुई थी, जो वोटर लिस्ट है उसमें बड़े मसले आए हैं। मतलब जो पहला हमारे पास ज्यूरिसडिक्शन वाली जो लिस्ट आई थी उसमें टोटल आबादी जो लिखी थी 29,000 कुछ लिखी हुई थी। अभी जब फाइनल वोटर लिस्ट हमारे हाथ में आई है तो उसमें 22,500 हमारे उसमें हमने आबादी देखी है, तकरीबन 7,000 आबादी गायब कर दी गई है। उसमें बहुत सारे ऐसे वोटर हैं जिनसे हमने कराची की हल्का बंदी में आबादी गायब होगी, आपके एक हल्के में अगर गायब नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ ना इशू क्या है। उसमें एक इशू तो ये था आबादी गायब होने का, जिसमें हमारे बहुत से करीबी वोटर, बहुत जानने वाले, जिनसे हमने राब्ता किया, 15-20 सालों से डिफेंस में रह रहे हैं, 2013 में यहाँ वोट डाला, 18 में यहाँ वोट डाला, अब उनका वोट कहीं और ट्रांसफर कर दिया गया। अच्छा, ये टेक्टिक मेरे ख्याल दूसरे बल्दियाती इंतखाबात में खेली जाएगी। जब कराची के इंतखाबात होंगे तो उनको इधर शिफ्ट कर दिया जाएगा, उधर से वोटर खाली कर दिया जाएगा। तो ये पूरे कराची का बड़ा मसला है। रहमान साहब, ये मतलब ये शरारत कौन कर रहा है वोटर लिस्ट के साथ? देखिए, मैं जो छेड़छाड़ कर रहा है, तो मुझे तो नहीं पता, लेकिन 2 ही गवर्नमेंट है, एक फेडरल एक सूबाई है। हमें कुछ नहीं पता कौन कर रहा है, लेकिन फिलहाल पावर में 2 हैं। एक तो ये मसला है। दूसरा मसला जो आ रहा है वो ये आ रहा है कि हम जब फैमिली ट्री देख रहे हैं तो फैमिली ट्री में कुछ लोगों को काटा गया और कुछ नए अननोन लोगों को ऐड किया गया है। मतलब अगर मैं अपने वार्ड में देखूं, अगर 3,000 फैमिलीज होंगी 22,000 लोगों में से, तो हर फैमिली में अगर एक बंदा डाल दिया गया है बाहर का कहीं से, तो अगर वो वोट करेगा तो 3,000 वोट लेके कोई भी जीत सकता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा गपला है अगर हमारा वोटर नहीं निकलता। नादरा ने आजकल एप्लीकेशन सर्विस, मोबाइल सर्विस लॉन्च की, इसीलिए तो नहीं कर दी है कि कोई अपने फैमिली ट्री में कोई रद्दो-बदल हो तो रेक्टिफाई कर सके। नादरा ने बिल्कुल इशू किए। 8009 पे अपना आप NIC नंबर भेजें और जो आपका तारीख इजरा है शनाख्ती कार्ड की, आप वो भेजेंगे तो वो आपके फैमिली के सारे लोगों का भेज देता है। मैं तो लिस्ट देख रहा था तो हर फैमिली में 1-2 कहीं 3 भी ऐड किए हैं इन्होंने। नजीब साहब, बड़ा मुश्किल मामला है। फैमिली में अगर कोई मेंबर आगे पीछे हो जाए तो उसमें घरों में जायदाद के मसले आ जाते हैं। और घरों में लड़ाई, जायदाद तो बाद में जाएगी, लोगों का घरों में जाना मुश्किल हो जाएगा। आप तो सीनियर सियासतदान है, कौन शरारत कर रहा है वोटर लिस्टों के हवाले से? बहुत से लोगों की शिकायत आ रही है। नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये शरारत नहीं है, ये मिस्टेक है। नाअहल लोग जब किसी सीट पे बैठ जाते हैं तो वो रिजल्ट्स प्रोड्यूस नहीं कर सकते, वो इसी तरह की चीजें होती हैं। मैं समझता हूँ, कौन से नाअहल लोग, मतलब हमें बता, मैं समझता हूँ कि जो लोग लिस्टों पे जिनको कॉन्ट्रैक्ट दिया होगा इलेक्शन कमीशन ने या किसी ने, जिन्होंने भी उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया, देखें एड्रेसेस के बड़े प्रॉब्लम है, इश्यूज हैं। हमारे यहाँ भी फेज 4 में है और डिफरेंट हमारे वार्ड 10 में बहुत से इश्यूज हैं, लोगों के एड्रेसेस करेक्ट नहीं है। तो मैं ये समझता हूं कि जब लेकिन बहुत से लोग एक ही घर में सालों से मुकीम है, अब उनको लिस्टों में अगर चेंज हो जाता तो फिर तो कहीं ना कहीं सवाल भी थे यहाँ के 2013 में, 2018 में किस तरह हुआ है ये मैं कुछ कह नहीं सकता हूं। इससे किसी पार्टी को फायदा हो सकता है? नहीं, मैं नहीं समझता कि किसी पार्टी को फायदा या नुकसान देखा जाए तो रहमान साहब ने तो एक तरीके से आपको भी मुरद इल्जाम ठहरा दिया ना कि वफाक में अगर PTI है तो सूबे में आप लोग की हुकूमत है, तो एक तरीके से आप लोग ये हुकूमतों का काम नहीं है, तो इलेक्शन कमीशन का काम है ये लिस्टें तैयार करना और सारी चीजें कराना। और वो भी अपने हाथ से नहीं करती, वो भी अपने मेरे ख्याल से कॉन्ट्रैक्ट दे देती हैं। वो वोट बना जो इंदराज करते हैं वो लोग दूसरे होते हैं, जब उसको वो ट्रांसलेट करके कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, वोट डालने का तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं, वो शायद बनाने में मिस्टेक है या व्हाटएवर, फिर गिनती में मिस्टेक हो जाएगी कहीं ना कहीं। उसमें मैं आपसे जरा पूछूंगा, ये बड़े इंटरेस्टिंग सिचुएशन है।
آپ تو کافی عرصے سے ان علاقوں کو اسٹڈی کرتے ہیں, ماشاءاللہ آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ بھی بڑا زبردست ہے, یور فرام دیٹ فیملی جو قائد اعظم کے ساتھ ایک لیگیسی ہے پاکستان بنانے میں اور تعمیر کرنے میں, بڑا زبردست کردار آپ. اس وقت اس الیکشن کے حوالے سے ڈو یو فیل کہ ووٹر ریڈی ہے, ووٹر کو انفیکٹ پتا بھی ہے کہ وہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں, یا پچھلے سال پچھلی بار جب یہ الیکشن ہوئے تھے ہم نے دیکھا کہ کوئی 500-700 ووٹ لے کے جیت رہا ہے, کوئی 1000 ووٹ لے کے جیت رہا ہے, ووٹر ٹرن آؤٹ تقریباً نہ ہونے کے برابر تھا. اس بار کیا لوگ تیار بھی ہیں؟ جی, جو میں نے دیکھا, جو لوگوں سے ڈیل کرتے ہوئے, لوگوں سے بات کرتے ہوئے, اس میں یہ کہ لوگ اس وقت کسی پارٹی کو نہیں دیکھ رہے ہیں, وہ انڈیویجول بندے کو دیکھ رہے ہیں کہ کون کھڑا ہوا ہے کس جگہ, اور اس کو دیکھ رہے ہیں جو کام کرتا رہا ہے ان کے ایریے میں. تو بلیو وہ بندے پہ کر رہے ہیں جو بندہ پرسن کھڑا ہے وہاں پہ. اٹس مین کہ فیس امپورٹنٹ ہے, فیس کے بیہائنڈ جو کیس وہ امپورٹنٹ نہیں, اس وقت ایٹ دا مومنٹ فیس امپورٹنٹ ہے. رحمان صاحب, ڈو یو ایگری ود دس کہ اس طرح کے الیکشنز میں کیسز زیادہ امپورٹنٹ ہیں یا فیسز زیادہ امپورٹنٹ؟ بالکل ایسا ہی ہے. پہلے جو بلدیاتی انتخابات ہوتے تھے وہ پارٹی بیس پہ نہیں ہوتے تھے, وہ شخصیت کے بیس پہ ہوتے تھے. یہ بات صحیح کہنی ہے, پرسنل کریڈیبلٹی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اگر ایک پارٹی بہت اچھی لیکن اس کا امیدوار سوچتے تو آپ کے کام علاقے کے نہیں ہوں گے. اگر وہ علاقے کے مسئلے نہیں جانتا تو امیدوار کا اچھا ہونا, ایکٹیو ہونا اور اس کا پاس ریکارڈ میں جیسے بات کی وہ بہت ضروری ہے. لیکن ایک سوال یہ بھی تو ہے نا رحمان صاحب کہ اگر آپ کی پارٹی ان پاور ہے تو کام کرانا کچھ آسان ہو جاتا ہے. نہیں, سی بی سی میں پارٹی کا کیا کام ہے؟ کوئی کام نہیں, کوئی عمل دخل نہیں ہے. بالکل کوئی کام. بس بالکل ٹھیک ہو گیا. چلیں, پارٹی کا تو کام نہیں ہے, لیکن یہ جو صورتحال بڑی انٹرسٹنگ ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ اس طرح کے الیکشنز پاکستان میں ہر روز تو نہیں ہوتے. بڑے مشکل سے ہم دیکھتے ہیں کہ لاسٹ ٹائم جب الیکشن ہوئے کئی سالوں کے وقفے کے بعد ہوا, اور اب بھی جو ڈیوریشن تھا, جو ڈیو پیریڈ تھا, اس کے کافی عرصے بعد یہ الیکشنز لڑے جا رہے ہیں. متحدہ قومی ملک پاکستان کا اس کے اوپر کیا اسٹیک ہے اور وہ کیا اس کے اوپر اپنی رائے رکھتے ہیں, ان کی تیاری کیسی ہے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں.